बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसी ने क्या खूब कहा है, काम से नाम है। जी हाँ, इंसान काम करेगा तो नाम कमाएगा। हम अगर काम करेंगे तो ही नाम कमा सकेंगे ना। कामयाबी के लिए ये मैटर नहीं करता कि आपका हुस्न जमाल कैसा है, कद काठ कैसा है, रंगत कैसी है। ना ही आपका ख़ानदानी मनसब काम आएगा, ना बाप की दौलत, ना आपका स्टेटस आपको फ़ायदा दे सकेगा। क्योंकि अगर आपने आगे बढ़ना है, कुछ बनना है, तो खुद काम करना पड़ेगा। काम करेंगे तो ही कामयाबी नसीब होगी। लफ्ज़ कामयाबी को ही देख लें, ये काम और याबी दोनों अल्फाज का मजमुआ है। इसमें एक लफ्ज़ काम छुपा हुआ है और यही कामयाबी का असल राज है। मतलब हमें ये लफ्ज़ भी सिखाता है कि अगर कामयाब बनना है तो काम करना ही पड़ेगा। आपकी पहचान आपके काम से है। आपके अंदर जो स्किल्स हैं, जो सलाहियतें हैं, इनको इस्तेमाल में लाकर ही आपकी एक पहचान बनाई जा सकती है। जिस तरह से गन्ना अपनी अलग शनाख्त रखता है, इसकी अलग शनाख्त इसके अंदर मौजूद रस और मिठास की वजह से है। हालांकि बांस के पौधे की शक्ल भी बिल्कुल गन्ने जैसी होती है, लेकिन इनकी प्रॉपर्टीज़ अलग अलग हैं। यानी इनकी अपनी शनाख्त और इनका अपना काम इनके अंदर के काम की वजह से है। गन्ने को बांस और बांस को गन्ना नहीं कहा जा सकता, क्योंकि गन्ना अपने अंदर रस रखता है, अपने अंदर मिठास रखता है, इसका अपना एक काम है और फिर इससे मज़ीद बहुत सारे काम लिए जा सकते हैं। और जो गन्ने का काम है वो बांस नहीं कर सकता, वो रस का मोहताज होता है, मिठास का मोहताज होता है। लेकिन जो बांस का काम है, जो इसके अंदर जो सलाहियतें हैं, वो गन्ना नहीं कर सकता। जितनी मजबूती बांस रखता है उतना गन्ना नहीं रखता। तो दोस्तों, इनके काम की वजह से ही इनकी शनाख्त है और इनके अपने नाम हैं। इसी तरह से तरबूज एक फल है बड़े साइज़ का, अंदर से बहुत मीठा होता है, जबकि दूसरा एक हम्बल नाम का फल भी है और इसकी शक्ल हुबहू तरबूज जैसी है, लेकिन वो तरबूज नहीं होता क्योंकि उसके अंदर का जो जायका है वो कड़वा होता है। तो यहाँ एक बात समझ आती है कि शक्ल एक जैसी होने के बावजूद इनके नाम अलग अलग क्यों हैं। इनके नाम अलग अलग इनके काम की वजह से हैं, जो इनके अंदर की सलाहियतें हैं, इनके अंदर का मीठापन और इनके अंदर का कड़वापन ही ऐसा है जो इनके काम को डिफ़र कर रहा है। इनके अलग अलग काम की वजह से ही इनको अलग अलग नाम मिले। जैसा आपका काम होगा वैसे ही आपको नाम दिया जाएगा। इसके अलावा आपने आम तौर पर अपने इर्द गिर्द नीम का दरख्त देखा होगा। बिल्कुल इसी तरह का एक और दरख्त होता है जिसे धरेक कहते हैं। इन दोनों की अपनी अपनी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके अलग अलग काम हैं और इसी वजह से इनको अलग अलग नाम दिए गए हैं। हालांकि इनकी शक्लें और इनकी मुशाबत बहुत एक दूसरे से मिलती हैं। जो फल हमें नीम दे सकता है वो हमें वो धरेक से नहीं मिल सकता। ये अल्लाह ताला का कानून है कि जैसी अल्लाह ताला ने उस चीज़ के अंदर फितरत रखी है वैसा ही उससे काम लिया है। इसी तरह से हमें कुदरत में ही बहुत सारी मिसालें ऐसी मिलती हैं, जिस तरह से माल्टा देख लें, संतरा देख लें, मीठा देख लें, चिकोता देख लें, गलगल देख लें, तो ये फल एक जैसे नज़र आएंगे, लेकिन एक जैसी शक्ल होने के बावजूद भी ये अंदर से एक जैसे नहीं हैं। इनके अंदर की प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट हैं और इसी वजह से इनके नाम भी अलग अलग हैं। इसी तरह से दूध की मिसाल ही देख लें, भैंस का दूध हो या बकरी का दूध हो, रंगत एक जैसी है, लेकिन इसके बावजूद जायके और इनके अंदर की प्रॉपर्टीज़ मुख्तलिफ हैं। दूध तो सब्जियों में भी मौजूद होता है, लौकी का दूध निकाल के देख लें। इसके अलावा जड़ी बूटियों में भी दूध मौजूद होता है। क्या इनकी मुशाबहत की वजह से, इनकी ज़ाहिरी शक्ल की वजह से हम इनके अंदर की खासियतों को फरामोश कर देते हैं? नहीं ना। तो हर एक चीज़ की पहचान उसके अंदर की खासियत से है, उसके काम से है। जैसा उसका काम होगा वैसा ही उसका नाम होगा। क्योंकि हम शेर से नहीं डरते, हम उसकी ताकत से डरते हैं, उसके काम से डरते हैं। उसका काम ही है जिसने उसको शेर का नाम दिया हुआ है। क्योंकि अगर यही शेर मरा पड़ा हो या फिर ज़ू में पिंजरे में कैद हो तो आप इससे खौफज़दा नहीं होंगे, क्योंकि आपको इसके पता चल चुका होता है कि इसके अंदर की जो ताकत है वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। इसी तरह से जब आपको ये पता चल जाए कि इसके अंदर की ताकत जब वो ज़िंदा हो जाए और आज़ाद हो जाए, फिर आप उससे खौफज़दा हो जाएंगे। तो उसके नाम की वजह से नहीं है, बल्कि डर उसके काम की वजह से है। ऐसे हम इंसान की मिसाल से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं, क्योंकि वो एक फितरत पर पैदा हुआ है। चाहे वो उसकी शक्ल सूरत मुख्तलिफ हों, उनके रंग रूप मुख्तलिफ हों,
ان کی عادات اور رہن سہن کا طریقہ الگ الگ ہو، اس کے باوجود بھی دکھنے میں وہ ایک خاصیت ہی رکھتے ہیں۔ کوئی انسان 4 ٹانگوں والا نہیں ہوتا، 4 آنکھوں والا، 2 ناک والا، 3 ہونٹوں والا، کوئی سبز رنگ کا یا کوئی رنگ برنگے دانتوں والی مخلوق نہیں ہے۔ اس کی ساخت ایک ہے، کسی میں 2 دل نہیں ہیں۔ کوئی ایسا نہیں جو جذبات سے خالی ہو، کوئی ایسا نہیں جسے دکھوں اور خوشیوں کو محسوس کرنے کی صلاحیت اس میں نہ ہو۔ لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھ لیں کہ جسم کا نظام ایسا بنایا ہے کہ اس کے کام ایک جیسے نہیں ہیں۔ ہارٹ، کڈنی، لنگز، سٹمک، برین، آئیز، بلڈ سرکولیشن، ماؤتھ سسٹم، کھانے کا سٹائل، پینے کا طریقہ، یہ سارے ان کے کام الگ الگ ہیں۔ دوستو، ان کے اپنے اپنے کاموں کی وجہ سے ہی ان کے اپنے اپنے الگ الگ نام ہیں۔ جس طرح سے ہم ایک ہی ترکیب میں سانس لیتے ہیں اور مرتے ہیں، اور ایک ہی ترکیب میں ہمارے جسم کی ڈیکمپوزیشن ہوتی ہے، اور پھر جب اور غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ماں کے پیٹ میں بھی ایک ہی ترتیب اور ایک ہی ترکیب میں ہم نشو نما پاتے ہیں۔ پانی کے قطرے سے جمے ہوئے خون تک، پھر خون سے لے کر لوتھڑا بننے تک کا سفر، پھر پیدائش کے مراحل، سب یکساں ہی تو ہیں۔ پھر ایسا کیسے ہو گیا کہ دنیا میں آتے ہی خصلتیں الگ الگ ہو گئیں؟ کوئی نیک بن گیا، کوئی بد بن گیا، کوئی پرہیزگار ہو گیا تو کوئی لاپرواہ ہوا، کوئی محنتی ہو گیا، کوئی سست ہو گیا، کسی کے اندر اچھائی چھپی تو کوئی نیک عادات کا حامل ہوا، جبکہ کوئی بدکاری کی خصلت والا۔ ایسا اس لیے ہوا کہ جو جیسی اس کے اندر فطرت تھی ویسا ہی اس کا کام نکلا۔ کسی نے کیا خوب کہا، کیا کیا رنگ دیکھے، کیا کیا رنگ دکھائے تو نے، اے ابن آدم تیری ذات جاویداں نکلی۔ المختصر، یہ جہاں سارا کام کی بدولت نام کما رہا ہے، انسان ایک ایسے سفر میں ہے جہاں میں اپنے کام کی بدولت دنیا تسخیر کر چکا ہے۔ سفر نے بڑے قصے سمیٹے ہیں۔ عبدالکعبہ سے عبداللہ اور عبداللہ سے ابوبکر کا سفر، عمر بن خطاب سے فاروق اعظم تک کا سفر، عثمان بن عفان سے ذوالنورین اور غنی کا سفر، کہیں علی سے حیدر تک کا سفر، حیدر سے ابو تراب کا سفر، کہیں صخر سے ابو ہریرہ تک کا سفر، کہیں سماک سے ابو دجانہ تک کا سفر دیکھا، کہیں عامر سے ابو عبیدہ اور ہیشم سے ابو حذیفہ تک کا سفر دیکھا، کہیں خالد بن زید سے ابو ایوب کا سفر، کہیں جندب بن جنادہ سے ابو ذر غفاری کا سفر دیکھا۔ المختصر، بہت ہی خوبصورت نکلے جس نے بھی یہ سفر دیکھا۔ جی ہاں دوستو، یہ سفر انتہا کا خوبصورت نکلا، اور اس کی منزل انتہا کی کمال، انتہا کے مقدر پانے والے نام پا گئے دونوں جہانوں میں۔ یہ سچ ہے کہ کردار سے، کام سے، محنتوں سے، کاوشوں سے، سٹرگل سے، ہارڈشپ سے، مسلسل چلتے رہنے سے اور حوصلے سے ہی کام امر ہوتے ہیں، مقدر بنتے ہیں۔ جلا پانے والے جلا پا جاتے ہیں، فلاح پا جاتے ہیں، سنور جاتے ہیں، مقدر بن جاتے ہیں۔ جی ہاں، مقدر بن جاتے ہیں جب سنوارنے والا ہو کوئی، کیونکہ ڈوبنے والوں کو کناروں پر بہت بار دیکھا۔ ذرا سوچیں، یہ کام ہی تو ہیں جنہوں نے نام پیدا کیے، جن سے کردار بنے۔ یہ وہ کام تھے، یہ حوصلے تھے جو مشقت سے گزرنے کی جرات رکھتے تھے، کیونکہ ایک وہ کام تھا جس نے جناح کو قائد بنایا، ایک وہ کام تھا جس نے اقبال کو علامہ کہلوایا، ایک وہ کام تھا جس نے عبدالستار سے عیدی بنوایا، عبدالسلام بنا تو کوئی ڈاکٹر عبدالقدیر بنا، کسی نے سر کا خطاب پایا تو کسی نے شاہ فیصل ایوارڈ پایا، کوئی صلاح الدین ایوبی بنا تو کوئی نور الدین زنگی کہلوایا، کسی نے میجر عزیز بھٹی کی خدمت دیکھی تو کسی نے سرور شہید اور راشد منہاس کے جذبے کو دیکھا، کسی نے ساتھ کے گھوڑوں کو دریاؤں میں دوڑتے پایا، کسی نے دریاؤں میں کشتیاں چلائیں۔ دوستو، یاد رکھیں، جہاں جہاں بھی نام والے لوگ دیکھے، وہاں وہاں ان کے کام بھی نظر آئے۔ آخر میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ سب سے کٹھن مراحل سے گزرنے والی ذات، سب سے زیادہ ہمت اور حوصلوں سے چلنے والی اعلیٰ ذات، سب سے زیادہ کام، سب سے زیادہ پیغام پہنچانے والی ذات اور سب سے اونچا مقام پانے والی ذات میرے نبی کی ہے۔ جی ہاں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
اتنا اعلیٰ مقام کہ جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے محبوب میں نے تیرا ذکر بلند کر دیا۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو یاد رکھیں کہ ذکر تب بلند ہوتا ہے جب کردار بلند ہو، اور جن کے کردار بلند ہوئے وہ اعلیٰ مقام پا گئے، وہی فلاح پا گئے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائے کہ جن صلاحیتوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے انہیں استعمال میں لا کر سچائی کے راستے پہ چلتے ہوئے مسلسل کام اور محنت کرتے ہوئے آگے بڑھ جائیں اور اپنا نام کما سکیں۔ خدا کرے اللہ تعالیٰ ہم سے ایسا کام لے جس سے ہم دونوں جہانوں میں فلاح پا سکیں۔ آمین۔ بہت شکریہ۔